हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शमाइला मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द रियल स्टोरीज़। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं एपिसोड नंबर 3। कारलूस के इन अल्फाज के साथ ही मुजद्दुद्दीन ने अपने छोटे भाई शमसुद्दीन को सर हिला के मखसूस ही इशारा किया, जिस पर वो मुस्कुराते हुए संभल गया। अपने कुछ जवानों को वो हरकत में लाया। वो उन सारे फ्रांसीसियों को सरकंडों के एक बड़े और घने झुंड के पीछे ले गए और उन सबका खात्मा कर दिया गया। जब ऐसा हो चुका तब मुजद्दुद्दीन ने शमसुद्दीन और अपने चचाजाद जाहिद को अपने करीब बुलाया और उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, अब ये कहो कि इन लड़कियों की माँ, भाइयों और बहन की लाशें तुमने कहाँ रखी हैं? जवाब में इब्ने जाहिद कहने लगा, भाई इनकी लाशें यहाँ से बाएं जानिब हमने एक जगह पर रखकर ऊपर चादरें डाल दी हैं। इस पर मुजद्दुद्दीन बड़े दुख का इजहार करते हुए कहने लगा, तुम दोनों भाई ऐसा करो, अपने कुछ लश्करियों को अपने साथ ले जाओ। ये मरने वालों के बहुत से घोड़े हैं, इन लाशों को इन घोड़ों पर रस्सियों के साथ बांध दो, फिर यहाँ से कूच करें। इस पर शमसुद्दीन ने फिर मुजद्दुद्दीन को मुखातिब किया, भाई इस कारलूस और दोनों लड़कियों का क्या करेंगे? इनको फिलहाल भूल जाओ, जो मैंने कहा है वो करो। कारलूस की गुफ्तगू से मैंने अंदाजा लगाया है कि ये अपने अहले खाना के साथ अल-रबा का रुख कर रहा था। शायद वहाँ किसी के यहाँ ये पनाह लेना चाहता था। ये इस सिमत क्यों आया? फ्रांसीसी नाइटों ने क्यों इसका ताक़ुब किया? क्यों इसके अहले खाना का ताक़ुब किया? ये सारी तफसील तो इससे बाद में पूछेंगे। पहले जिस तरह मैंने कहा है उस तरह करो, ताकि यहाँ से कूच करे। मुजद्दुद्दीन के ऐसा कहने पर शमसुद्दीन और चचाजाद खतरक बिन जाहिद कुछ जवानों को लेकर और कुछ घोड़े पकड़कर बाएं जानिब चले गए थे। फिर मुजद्दुद्दीन कारलूस के पास आया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, मेरे मोहतरम, मैंने अपने कुछ साथियों को भेजा है, वो आपके अहले खाना की लाशें घोड़ों पर रख कर ले आएंगे। आप जरा अपनी दोनों बच्चियों को समझाएं कि सब्र व तहम्मुल से काम लें। जो होना था वो हो चुका, उसे वापस नहीं लाया जा सकता। लाशों को लाने के बाद यहाँ से कूच किया जाएगा। किसी ठिकाने पर जाकर मैं आपसे इस हादसे की तफसील जानना चाहूँगा। कारलूस ने मुजद्दुद्दीन का शुक्रिया अदा किया। दोनों बच्चियों को उसने अपने साथ लिपटा लिया, जो अभी तक हल्के हल्के रो रही थी। जब घोड़ों पर उनके अहले खाना की लाशें वहाँ लाई गईं, तो वो एक बार फिर धाड़े मार कर रोने लगी थी। कारलूस ने उनको संभाला दिया। फिर इसके बाद उन तीनों बाप बेटियों और उनके अहले खाना की लाशों को लेकर मुजद्दुद्दीन अपने लश्कर के हमरा फ्रांसीसियों के फालतू घोड़े लेकर फिर अल-रबा शहर की तरफ बढ़ रहा था। जब वो अल-रबा शहर के नवाह में पहुंचे तो उन्होंने देखा वहां दूर तक खैमों का एक शहर आबाद था। मुजद्दुद्दीन अपने भाई शमसुद्दीन और अपने चचाजाद इब्ने जाहिद के साथ अपने मसलह दस्तों को लेकर जब उस खैमा गाह में दाखिल हुआ तो लश्करी अपने खैमों से निकलकर बड़े एहतराम और बड़ी अकीदत के साथ मुजद्दुद्दीन, उसके भाई और चचाजाद के इस्तकबाल कर रहे थे। यहाँ तक कि एक जगह मुजद्दुद्दीन रुक गया और अपने घोड़ों से उतर गया। उसकी तरफ देखते हुए शमसुद्दीन और खतरक बिन जाहिद भी उतर गए, इसलिए कि एक शख्स अपने कुछ हमराहियों के साथ सामने आया, जिसे देखते ही मुजद्दुद्दीन ने अपने गले लगा लिया था। मुजद्दुद्दीन से मिलने के बाद वो शख्स और उसके साथी शमसुद्दीन और खतरक बिन जाहिद से मिल रहे थे। फिर जो शख्स अपने हमराहियों के साथ मुजद्दुद्दीन के इस्तकबाल को आया था, उसे मुजद्दुद्दीन एक तरफ ले गया। जो कुछ कारलूस और उसके अहले खाना पर बीती थी उसकी तफसील उससे कही। दोनों ने आपस में कोई मामला तय किया। फिर मुजद्दुद्दीन मुड़ा और अपने भाई शमसुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, शमसुद्दीन, तुम दोनों भाई कारलूस की दोनों बेटियों को ले जाओ, इन्हें आराम की जरूरत है। 2 लश्करी तुम्हारे साथ जाते हैं, ये तुम्हें खेमे की निशानदही कर देंगे। ये खेमा उन खेमों में से एक है जिसका एहतमाम हमने आने वालों की रिहाइश के लिए किया है। फिर मुजद्दुद्दीन अपने भाई शमसुद्दीन के करीब हुआ और उसके कान में सरगोशी करने लगा, शमसुद्दीन, खेमे में इनके आराम की जरूरत की हर शय का ख्याल रखना। शमसुद्दीन, खेमे में इनके आराम, उनकी जरूरत की हर शय का ख्याल रखना। फिर उनसे तफसील भी पूछना कि फ्रांसीसी नाइटों ने क्यों इनका इस्तेसाल किया, क्यों इनको नुकसान पहुंचाया। इनसे ये भी तफसील जानने की कोशिश करना कि इन्होंने किन हालात में फ्रांस से निकलकर इन सरजमीनों का रुख किया।
اور پھر وہ کون سے لوگ ہیں جن کے پاس یہ الربا میں قیام کرنا چاہتے تھے؟ پوری تفصیل ان سے جاننا، پھر ساتھ ہی جو لشکری تمہارے ساتھ جائیں گے میں نے انہیں ہدایت کر دی ہے کہ وہ طبیب کو بھی اس خیمے میں پہنچ جائیں جو عارضی مرہم پٹی ختم کر کے کارلوس کا علاج کر دیں۔ میرے خیال میں اب تم جاؤ، میں تھوڑے سے امور پر لشکری معاملات طے کر کے تم سے ملتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی مجد الدین کے کہنے پر شمس الدین اور ابن زاہد دو لشکریوں کی رہنمائی میں کارلوس اور اس کے دونوں بیٹیوں کو اپنے ساتھ لے جا رہے تھے۔ وہ دونوں لشکری شمس الدین اور فتلق بن زاہد کو ایک کافی بڑے خیمے کی طرف لے گئے۔ دونوں نے سہارا دے کر کارلوس کو نیچے اتارا، خیمے کے اندر لے کر گئے۔ مرسینا اور مشال دونوں بہنیں بھی اپنے گھوڑوں سے اتر کر خیمے میں داخل ہوئیں۔ خیمے میں کارلوس کو ایک بستر پر لٹانے کے بعد ان دو لشکریوں میں سے ایک نے شمس الدین کو مخاطب کیا، محترم شمس الدین، یہ خیمہ امیر مجد الدین کے لیے نصب کیا گیا تھا اور انہی کے حکم پر ان مہمانوں کو یہاں لایا گیا ہے۔ اس خیمے کے اندر ضرورت کی ہر شے موجود ہے۔ آپ لوگ یہاں بیٹھیں، میں طبیب کو بلا کر یہاں لاتا ہوں۔ اس لیے کہ امیر مجد الدین نے حکم دیا تھا۔ دونوں لشکری باہر نکل گئے۔ اس موقع پر بڑی شفقت سے شمس الدین نے مرسینا اور مشال کو مخاطب کیا، میری دونوں بہنوں، میں دیکھتا ہوں تم ابھی تک فکر مند اور پریشان ہو۔ دیکھو جو کچھ ہوا سو ہوا، اب تم یہاں محفوظ ہو، کوئی ٹیڑھی نگاہ کر کے بھی تمہاری طرف نہیں دیکھ سکتا۔ یہاں آرام سے بیٹھو۔ جہاں تک تمہارے باپ کا تعلق ہے تو یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، پھر تم لوگ اپنی نئی زندگی کی ابتدا کرنا۔ شمس الدین کے ان الفاظ سے مرسینا اور مشال کو کچھ آسودگی ہوئی۔ وہ اپنے باپ کے پاس بستر پر بیٹھ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ لشکری اندر آئے، ان کے ساتھ طبیب بھی تھا۔ طبیب خیمے میں داخل ہونے کے بعد بڑے پرجوش انداز میں شمس الدین اور ابن زاہد سے ملا۔ ان دونوں کے کہنے پر اس نے کارلوس کے زخموں کا جائزہ لیا۔ پہلی عارضی پٹیاں اس نے اتار دیں، زخم صاف کیے، پھر زخموں پر مرہم لگا کر اس نے پٹیاں باندھ دی تھیں۔ اپنا کام ختم کرنے کے بعد اس نے شمس الدین اور زاہد کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، زخم خطرناک نہیں ہیں، تیروں کے زخم ہیں، بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ میں اب جاتا ہوں اور میں دن میں ایک بار آ کے زخم دیکھتا رہوں گا اور پٹیاں بدلتا رہوں گا۔ مجھے امید ہے کہ ہفتے تک بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی طبیب وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ شمس الدین اور فتلق بن زاہد کارلوس کے قریب گئے۔ پھر شمس الدین نے کارلوس کو مخاطب کیا، اب آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ کارلوس کے چہرے پر تھوڑا سا تبسم نمودار ہوا۔ کہنے لگا، اب میں محسوس کرتا ہوں کہ میں بچ گیا ہوں اور مجھے زندہ رہنے کا حق ہے۔ میں سمجھتا ہوں جب تک زندہ رہوں گا میں آپ دونوں بھائیوں اور امیر مجد الدین کا احسان نہیں اتار سکوں گا۔ اس بار شمس الدین نے موضوع بدلتے ہوئے گفتگو کا آغاز کیا، اگر آپ برا نہ مانیں، آپ کو تکلیف نہ ہو تو کیا آپ بتائیں گے کن حالات میں آپ نے ان سرزمینوں کا رخ کیا؟ فرانس سے کیوں نکلے؟ ادھر آنے کا کیا مقصد تھا؟ فرانسیسی تیغ زنوں نے کیوں آپ کا تعاقب کیا اور کیوں آپ کے اہل خانہ کو قتل کیا؟